क्योंकि उस बहस का हमें शौक है और बहस छिड़ जाती है फ़ौरन, और हम जो है वो हर किस्म के फतवे और हर किस्म की चीज़ें जो है लेके पहुंच जाते हैं और हम शोर मचा देते हैं। और अभी जो शोर मचा है वो ये है कि जनाब ये इनकी आपस की डील हुई थी कि नहीं हुई थी, ये डील और नो डील, डील और नो डील, डील और नो डील, ये सारा सिलसिला शुरू हुआ हुआ है। और ये सिलसिला शुरू हुआ है कल रात से, जब खान साहब ने तकरीर की और तकरीर में बड़ा अग्रेसिव पॉइंट ऑफ व्यू लिया हुआ था। और ये वो वाला कल खान साहब में नजर आए जो पहले धरने में जिस किस्म की स्टेटमेंट्स देते थे, जिस किस्म के बयानात देते थे और जिस किस्म का एक कोई ना कोई शोशा छोड़ देते थे, और उसके बाद वहाँ पे सारा दिन बहस होती रहती थी मुख्तलिफ चैनल्स में। तो कल भी इस किस्म की सूरत हाल पेश है, और कल भी जो है उन्होंने ये भी कह दिया कि जनाब जो लोग हमें फ़ोन करते हैं, जो लोग हमारे बंदों को फ़ोन करते हैं कि जनाब ये कर दो वो कर दो, जो अननोन नंबर से कॉलें आती हैं, तो आप लोगों को चाहिए कि अब आप भी उनके साथ ज़रा हेड्स ऑन जाएं और सारा कुछ करें। आपने पूरी तकरीरें सुन ली, उनके ऊपर लोगों के बाकी रिव्यूज़ भी सुन लिए, लेकिन मैं सिर्फ बताना चाहता कि डील और नो डील का मसला जो है वो वही वाला है जो आपको पहले बता चुका हुआ। वो वाला मसला वही वैसे का वैसे रहेगा और उसी तरह से रहेगा। वो ये है कि डील में एक जो है वो जो ट्रस्ट डेफिसिट है वो वहाँ पे चला आ रहा था। और जिस तरह से खान साहब ने कामरान खान के शो में जिस तरह से पूरा उनको प्रेजेंट किया गया, पैकेज किया गया, उसके बाद फिर ये जो सदर मुमलिकत साहब हैं उनको पैकेज किया गया, उनको सारा इंटरव्यू कराया गया, तो इसका मतलब है कि कोई अंदर खाते चीज़ें, कोई ना गेम, कोई ना कोई चीज़, कोई ना कोई इस किस्म की गेम चल रही थी। ऐसा नहीं है कि कोई डील नहीं हो रही थी या कुछ नहीं हो रहा था। लेकिन ऑब्वियसली जब वहाँ से जब ये उधर हुआ मसला इंग्लैंड में, और वहाँ से इस किस्म की स्टेटमेंट्स आई कि जनाब हम लोग जो है इलेक्शन के बिल्कुल रवादार नहीं है और हम इलेक्शन जो अपने टाइम पे ही होंगे, सारा कुछ होगा, तो वहाँ पे एक ट्रस्ट डेफिसिट नहीं है। ये एक प्रेशर टेस्ट टैक्टिक्स है, उधर से भी प्रेशर आया है, इधर से भी प्रेशर आया है। अब ये प्रेशर एब्जॉर्ब किसने करना है? वो जो है एस्टेब्लिशमेंट ने करना है। एस्टेब्लिशमेंट जो है वो एक बड़ी ऑड किस्म की सिचुएशन में फंसी हुई है। सबसे ज़्यादा जो जो जिसकी गर्दन मैं कहूँगा फंसी हुई है वो एस्टेब्लिशमेंट है, उसकी गर्दन फंसी हुई है। और वो इस वक्त ज़रा मुश्किल हालत में, मुश्किल सिचुएशन में है। और ऑब्वियसली उनको कोई डिसीजन लेना है, क्योंकि बाजवा साहब जो है, जो कहा जा रहा है वो ये उनके बारे में कि वो ज़रूर ये किसी सूरत नहीं चाहेंगे कि वो जाने से पहले जो है इस किस्म की सूरत हाल क्रिएट की जाए कि उनको मुशर्रफ साहब के हवाले से या ज़ियाउल हक साहब के नाम की तरह पुकारा जाए। जिस तरह से कहा जाता है कि जिस तरह मुल्क के जो कैनवस है उसके ऊपर ये दोनों नाम इस तरह के हैं, कॉन्ट्रीब्यूशन जैसे भी हैं, जो कुछ भी था, लेकिन उनको किसी अच्छे नाम से नहीं पुकारा जाता। डिक्टेटर के नाम से पुकारा जाता है, गद्दार के नाम से पुकारा जाता है, बागी के नाम से पुकारा जाता है। तो इस तरह की सिचुएशन में जो आयन शिकन के नाम से पुकारा जाता है, तो इस किस्म की सूरत हाल वो ये नहीं चाह रहे। आयन शिकन तो ये नहीं है, लेकिन ये नहीं चाह रहे कि उनको उनके पीछे जो है जाने के बाद बैड माउथिंग हो। तो वो ये चाह रहे हैं कि सारा मसला जो है अपने होते होते जो है वो रिजॉल्व करके आए। उस पे खान साहब ने जो है ये चीज़ दी थी, और उन्होंने कहा था कि जनाब कोई बात नहीं, आप ऐसा करें कि आप तब तक यहाँ पे रहें जब तक ये साइड डस्ट क्लियर नहीं हो जाती और इलेक्शन नहीं हो जाते। इलेक्शन के बाद किसी ऐसे बंदे को आप चार्ज दे के जाएं जो ये सारी चीज़ें करे। क्योंकि एक मसला ये भी है कि इस वक्त चार्ज लेगा कौन? इस वक्त ये सारा chaos जो है वो जिस तरह से बाकी कहा जा रहा था कि इनको क्या ज़रूरत पड़ी थी नवाज शरीफ वगैरह को कि ये सारा का सारा अपने ज़िम्मे ले लें। इसी तरह से ये भी कहा जा रहा है कि इस वक्त वहाँ पे चार्ज लेगा, इतनी पैनिक सिचुएशन में, इतनी ऑड सिचुएशन में, जब कोई किसी के से मिलने का, किसी के साथ बैठने का रवादार नहीं है, तो वहाँ पे चार्ज कौन लेगा? लेना तो पड़ेगा, लेकिन वो उसके बाद वो किसकी साइड लेगा, क्या करेगा? ये एक $1 बिलियन क्वेश्चन है कि वो आके किस किस्म की हरकतें करेगा, किस किस्म की हरकतें, किस किस्म का डंडा फेरेगा और क्या करेगा। ये एक फिर एक हैवी किस्म का क्वेश्चन है। तो ये एक जो जिस तरह से खान साहब ने कल किया है, खान साहब का कल का मैं फिर ये कहूँगा कि डील हो रही थी, सारा कुछ हो रहा था। बहुत से हमारे दोस्त कह रहे हैं कि डील नहीं हो, देखा देखा मैंने कहा था डील नहीं हो रही, मैंने कहा डील नहीं हो रही। डील बिल्कुल हो रही थी, बिल्कुल इस किस्म का सिलसिला चल रहा था। लेकिन अब ऑब्वियसली इसमें प्रेशर माउंट किया है उधर से नून लीग ने और नवाज शरीफ साहब ने, और इधर से प्रेशर माउंट जो है ऑब्वियसली वो खान साहब करेंगे। और अब वो डिसीजन जो है ऑब्वियसली पहले भी इन्हीं के कोर्ट में था, लेकिन अब ज़्यादा जो है वो इनके कोर्ट में है एस्टेब्लिशमेंट के, कि वो क्या डिसीजन करते हैं, क्या फैसला करते हैं, किस तरह से इन चीज़ों को लेके आगे चलते हैं। जिस तरह से अभी आपने देखा कि ये जो जावेद लतीफ़ साहब वाला इशू था, उस पर भी पंजाब गवर्नमेंट ने जो है वो मरियम बीबी पे भी और जावेद लतीफ़ साहब पे भी और पीटीवी के भी एक दो लोग हैं उनके ऊपर भी, एमडी और एक और साहब हैं जो प्रोड्यूसर हैं, जो मैं न्यूज़ के हेड थे, वो उन पे भी उन्होंने जो है वो एक मुकदमा कर दिया और कह दिया है कि जनाब इन्होंने भी तासुब फैलाया है और इसका भी सूरत हाल की है। और उसी की मुझे कड़ी लग रही है जिस तरह से इन्होंने उनको अशरफी साहब को हटाया उलमा कौंसिल के उधर हेड से, वहाँ से काफ़ी अर्से चल रहे थे। और अशरफी साहब के बारे में एक तो ये बिल्कुल रिटन ऑन द वॉल कि जनाब ये जो है अशरफी साहब ये उधर
اسٹیبلشمنٹ کے تھرو جو ہے وہ سارا کچھ روٹ کر رہے ہوتے ہیں. یہ سارے مراحت جو ہیں وہ تو ساری لے رہے تھے ادھر سے پنجاب گورنمنٹ سے، لیکن وہ ہر طرح سے ہر موقع پہ ہر چیزوں سے وہ اسٹیبلشمنٹ کے تھرو بات کر رہے تھے. تو یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ جس طرح سے جاوید لطیف صاحب کے حوالے سے جب انہوں نے یہ بیان دیا تھا سارا کچھ ہوا تھا، تو شاید ان کو کہا گیا تھا کہ یار آپ علماء کونسل کے ہیڈ ہیں، آپ ذرا علماء کو ابھاریں اس کے حوالے سے، اور آگے بڑھ چڑھ کے اس کے بارے میں کوئی اس کے بارے میں بات کریں کہ یار یہ کس قسم کی بات ہو رہی ہے چینل میں بیٹھ کے، یہ کس قسم کی حرکت ہو رہی ہے، یہ کیوں اس طرح سے علماء کو ذرا ایکٹیویٹ کریں اس بارے میں کہ جاوید لطیف صاحب کو ان کو منع کریں، ان کو چیزیں کریں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ اہل تشیع ایک دو علماء تھے، انہوں نے بڑا ہیویلی اس پہ جو ہے وہ رسپونڈ کیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ 20,000 بندہ ہم نے انہی جملوں میں انہی باتوں کی وجہ سے مروا دیا، سارا کچھ کر دیا. ابھی بھی سیالکوٹ کا ایک بڑا ہیوی واقعہ ہوا پچھلے دنوں ایک اہل تشیع کی ریلی میں، اور سارا کچھ وہ سامنے آگے تھے، ٹی ایل پی والے آگے تھے، سارا کچھ ہو گیا تھا. تو وہ اس کو بھی بڑا طریقے سے میڈیا سے واش آؤٹ کیا، لیکن ٹویٹر وغیرہ پہ جو ہے وہ چیزیں بہت سارا ڈسکس ہوئی، سارا کچھ ہوا. تو ان سے ابھی بھی ہم شاید ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ یہ علماء کو تھوڑا سا ابھاریں گے، اس چیز میں لے کے آئیں گے، موٹیویٹ کریں گے کہ یار آپ اب مذہب کے اندر جو ہے اس قسم کی چیزیں انجیکٹ نہ کریں، اس قسم کی صورتحال انجیکٹ نہ کریں، یہ اس قسم کا چیزیں نہ ہوں کہ کوئی بندہ اٹھ کے جو ہے وہ فائر مار دے، گولی مار دے. جاوید لطیف صاحب اس مسئلے میں پھنس چکے ہوئے ہیں، اس میں وہ احسن اقبال صاحب اس مسئلے میں ان کو بھی گولی بج چکی ہوئی ہے اسی مسئلے میں، اسی سچویشن میں ایسے بیان دیتے ہوئے. تو یہ ان چیزوں کو نہ کیا جائے. لیکن جو اشرفی صاحب ہیں انہوں نے ایسی کوئی حرکت نہیں کی، کوئی ایسی بات نہیں کی، انہوں نے اس کے بارے میں بالکل کوئی رسپونڈ نہیں دیا، کوئی ایسی چیز نہیں کی، کوئی آ کے نہیں کہا کہ جناب یہ غلط بات ہے. اس طرح سے لیڈرز کے لیے اس طرح سے اسلامی ٹچ ان کو اس قسم کا اور اسلامی ٹچ نہ دیں، ان کو فریم ورک میں نہ پھنسائیں. لیکن وہ صورتحال ایسی ہو نہیں سکی، ایسا کچھ کام ہو نہیں سکا، اور اینڈ میں ہوا یہی کہ پھر ان کو کہا گیا کہ بھائی اگر آپ نے یہ نہیں کرنا اور آپ نے ساری مراحت جو ہیں وہ پنجاب حکومت کی استعمال کرنی ہے اور پنجاب حکومت کے پوائنٹ آف ویو سے یہ ساری باتیں نہیں کرنی، تو بھائی جان آپ پہ رہنے دیں، آپ گھر سے ہم کوئی اور بندہ رکھ لیتے ہیں. تو یہ بھی ایک ڈینٹ پہنچا ہے اسٹیبلشمنٹ والی سائڈ پہ، ان کو ایک ڈینٹ پہنچا کیونکہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے آدمی تھے اور وہ بیٹھ کے اسٹیبلشمنٹ کے لیے جو چیزیں مینیپولیٹ کر رہے ہوتے تھے. تو وہ بھی ایک مسئلہ ان کے اگینسٹ گیا ہے اور بڑے ہیویلی یہ چیز کریٹ ہوئی ہے. باقی جو چیزیں آپ کے سامنے چل رہی ہے کس طرح سے ہو رہا ہے کیا ہو رہا ہے وہ یہی ہے پریشر ٹیکٹکس ہے. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ انہوں نے رانا ثناء اللہ صاحب نے جو ہے اور ان کی ٹیم نے پورا فیصلہ کیا ہوا ہے کہ اس بار جو لوگ آئیں گے جس طرح سے آئیں گے تو ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے، بے شک 5-6 لوگ بھی لے آئیں، 20 لاکھ لوگ لے آئیں، ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے. تو یہ اس پر اور انہوں نے کل پروگرام میں ایک بیٹھ کے میں نے آپ کو پہلے بتا چکا تھا کہ کل میں انہوں نے میری بات کو انڈورس بھی کر دیا انہوں نے کہ جناب یہ اسی قسم کی صورتحال ہوگی، اسی قسم کا مسئلہ ہوگا، ہم جو کوئی بھی آئے گا ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے، ہم ان کو جوتے ہی ماریں گے، ڈنڈے ہی ماریں گے. تو ہمارے ڈنڈے مارنا ایک الگ بات ہے، لیکن مطلب وہ اتنی شیلنگ ہوگی اور سارا کچھ ہوگا، وہ ساری چیزیں ہوں گی. اور وہ حزب ماتقدم جو ہے انہوں نے جو ہے پنجاب گورنمنٹ کو بھی لکھ دیا کہ آپ بھی پولیس دیں کیونکہ یہاں پہ ایجوٹیشن ہوتی ہے. یہ تو ڈاکومنٹیشن ہوتی ہے لیکن وہ اپنے حساب سے جو ہے وہ ڈاکومنٹیشن بھی پوری کرنا چاہ رہے ہیں کیونکہ ان کو رانا ثناء اللہ صاحب کو ایک پہلے ڈز بجی ہوئی ہے مال ٹاؤن والے کیس کی. تو اس لیے وہ یہ چاہیں گے کہ ڈاکومنٹیشن پوری ہو، اس کے بعد جو بھی میں حرکت کروں جیسے بھی کروں وہ والی چیزیں لے کے آؤ. اس کی طرح سے میں اس طرح سے نہ آگے لے کے جاؤں کہ پھر سارا کا سارا ڈزلہ میرے اوپر گر جائے اور جنہوں نے کرایا ہوا ہے سارا کام وہ سارا سائڈ پہ ہو جائیں. تو یہ بڑے امپورٹنٹ فیکٹرز ہیں. اور یہ میں بھی کہہ رہا ہوں 24 25 26 جو ہے یہ جو اس مہینے کے آخر کی تاریخیں ہوں گی اس میں ایک ایجیٹیشن کی کال مجھے لگتا ہے کہ آوے ہی آوے، کیونکہ پریشر یہ بڑھاتے جا رہے ہیں، پریشر ماؤنٹ کرتے جا رہے ہیں اور نہیں رک رہے اور پریشر ماؤنٹ کرتے جا رہے ہیں. اس قسم کی چیزیں ساری چلتی جا رہی ہیں اور یہ کسی اچھی طرف اس کی کسی اچھی سائڈ پہ نہیں جا رہے. لیکن میرا خیال ہے کہ یہ بھی ٹھیک ہے کہ ایک اتنا ہیوی قسم کا جب ایک کیا اچھا انہوں نے محمد مالک نے کہا ہوا تھا کہ ہبس اور گھٹن اور سفوکیشن جب اتنی بڑھ جاتی ہے تو اس کے بعد ہی بارش ہوتی ہے. تو اب یہ سفوکیشن یہ اپنے ایکسٹریم کو پہنچتی جا رہی ہے اور اللہ تعالیٰ اللہ کرے کہ رحمت کا می برسائے اس ملک پہ اور اس ملک کے عوام کو کسی طرح کسی موقع پہ کسی بھی حد پہ کسی طرح کا کوئی ریلیف ملے. اگلے ولاگ تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.